अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। वेलकम बैक टू माय चैनल। माई सेल्फ डॉक्टर आमना जमाल और हमेशा की तरह एक न्यू वीडियो के साथ मैं आप सबके सामने हूँ। आज की वीडियो का जो कंटेंट है वो बहुत ही कॉमन है। अच्छा, तो मैं बात कर रही थी कि बहुत ही बेसिक कंटेंट है जिसमें मैं आपको बताऊँगी कि सॉफ़्ट ड्रिंक्स जो हैं या कोल्ड ड्रिंक्स जो हैं उनका यूज़ कैसा है। वैसे तो हम सुनते हैं, हमें पता है कि जो कोल्ड ड्रिंक्स होती हैं या सॉफ़्ट ड्रिंक्स होती हैं वो यूज़ नहीं करनी चाहिए, ठीक है। बच्चों को भी नहीं पीनी चाहिए, बड़ों को भी नहीं पीनी चाहिए, नुकसानदेह है, ये है वो है, ठंडी है, गला ख़राब कर देगी। चलें, वो तो बात की बातें हैं कि वो ठंडी होती है या वो गर्म होती है या वो गला ख़राब करती है, पेट ख़राब करती है, वो एक अलग चीज़ है। सॉफ़्ट ड्रिंक्स के अंदर होता क्या है? सॉफ़्ट ड्रिंक्स के अंदर अगर हम बात करें, क्योंकि ये बहुत ही मैंने इस चीज़ को बहुत ही इंपॉर्टेंट समझा है, क्योंकि आजकल हर छोटे से लेके बड़ा बंदा सॉफ़्ट ड्रिंक का इस्तेमाल कर रहा है। पानी की जगह हम लोग कोई भी फ़ास्ट फूड ले रहे हैं, हम कोई भी बर्गर ले रहे हैं, हम कोई भी शॉर्मा ले रहे हैं, तो हम उसके साथ हमारी कोशिश ये होती है कि हम कोक ले लें, पेप्सी ले लें, या फिर जो है वो हम वो ले लें, क्या उसे कहते हैं, कोई मतलब स्प्राइट ले लें या ऐसी कोई चीज़ ले लें कि मतलब ये हमने इसको एक फ़ैशन बना के रख दिया हुआ है। हालांकि इसका इतना नुकसान है कि मतलब आप सोच भी नहीं सकते। अगर हम बच्चों से बात करें तो छोटे बच्चों को अपने सॉफ्ट ड्रिंक्स थी, सॉफ्ट ड्रिंक्स के अंदर क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड है, ठीक है। कार्बन डाइऑक्साइड होती है इसके अंदर जो भरी जाती है, और जब इसको हम ओपन करते हैं तो एक वो गैस निकलती है, वो प्रेशर निकलता है, वो बेसिकली क्या है, वो कार्बन डाइऑक्साइड है। अब जब आप कार्बन डाइऑक्साइड को अपने अंदर लेके जा रहे हैं, नॉर्मल ह्यूमन मैकेनिज़्म जो हमारे पास होता है वो ये होता है कि जब हम कोई चीज़ जब हम ब्रीथ करते हैं तो हमारी जो ऑक्सीजन होती है वो हम इनहेल कर रहे होते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो हम बाहर निकाल रहे होते हैं। जब हम कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर, ये एक नॉर्मल प्रोसेस है, तो साइंस स्टूडेंट्स होंगे उन्हें इसका पता होगा कि क्या नॉर्मल प्रोसेस है। लेकिन अगर हम उसी कार्बन डाइऑक्साइड को वापस अपने अंदर लेना शुरू कर देंगे तो वो हमारे लिए कितनी ज़्यादा नुकसानदेह है। हमारे टिश्यूज़ के लिए हमारी बॉडी की जो ऑक्सीजन है वो कम करेगी, ठीक है। हमारा कलर डल होगा, हमें हार्ट इश्यूज़ होंगे, हमें लिवर इश्यूज़ होंगे, ठीक है, हमें किडनीज इशू होंगे, गुर्दों के, जिगर के इशू स्टार्ट हो जाएंगे। तो छोटे बच्चों में अगर हम बात करें, छोटे बच्चों में क्या हो, इसमें हाई क्वांटिटी ऑफ शुगर होती है, हाई क्वांटिटी। छोटे बच्चों में आजकल शुगर की कोई एज नहीं है, ठीक है। वो छोटों में भी हो सकती है, वो बड़ों में भी हो सकती है, और टाइप डिफरेंट होती है, टाइप 1 होती है, टाइप 2 होती है, लेकिन अब टाइप 2 भी बच्चों में आना शुरू हो गई है। क्यों आना शुरू हो गई है? क्योंकि जब हम इतनी शुगर ले रहे होंगे इतनी मिकदार में और बच्चों के अंदर फ़ैट ज़्यादा होना शुरू हो जाएगा, तो टाइप 2 बेसिकली फ़ैट्स की वजह से होती है। खैर, डायबिटीज़ में मैं वीडियो बनाऊँगी एक डिटेल में शुगर पे, लेकिन अभी फ़िलहाल जो बात कर रहे हैं वो ये कर रहे हैं कि बच्चों के अंदर, बच्चों की हड्डियाँ जो ग्रोइंग बोन्स होती है ना बच्चों के अंदर, के बच्चों की हड्डियाँ अभी तो बन रही हैं, अभी तो उन्होंने हाइट करनी है, अभी तो उन्होंने बड़े होना है, ठीक है, अभी तो उनकी जो बोन्स हैं उनको स्ट्रेंथ चाहिए। लेकिन अगर आप ये देखें कि अगर बच्चों के अंदर अभी से ये डेवलप होना शुरू हो जाए कि वो कोल्ड ड्रिंक्स ले रहे हैं, तो वो कोल्ड ड्रिंक्स उनकी जो हड्डियाँ हैं, जो बोन्स हैं, उनको बिल्कुल डिज़ोल्व कर देगी। कभी आप कोई बोन लें, कोक रखें और उस कोक के अंदर उस बोन को डाल दें, आप देखेंगे कि वो कोक उस बोन का क्या हाल करती है। तो इसी तरह से जब आप ले रहे होते हैं, अपनी डाइट में बच्चे ले रहे होते हैं, तो वो सेम इसी तरह आपकी जो बच्चों की बोन्स में कैल्शियम होती है उसको बाहर निकाल देती है, बोन्स को वीक कर देती है। रिज़ल्ट क्या होता है कि बच्चों के फ्रैक्चर्स कॉमन होते हैं। हल्की सी चोट लगी और बच्चे का बाजू टूट गया, ठीक है, ज़रा सा गिरा, टांग फ्रैक्चर हो गई है। तो ये चीज़ें हम, हालांकि माएँ दे रही होती हैं डाइट बच्चों को, कैल्शियम भी दे रही होती हैं, बनाना केला जो होता है इज़ अ रिच सोर्स ऑफ कैल्शियम, तो हम कैल्शियम भी दे रहे हैं, हम बच्चों को प्रोटीन्स भी दे रहे हैं एग की फॉर्म में। लेकिन फिर भी अगर बच्चों के अंदर इस तरह से इश्यूज़ हो रहे हैं तो क्या वजह है? ऐसे क्या चीज़ हम उनको साथ में दे रहे हैं कि जो मतलब हम नोटिस नहीं कर रहे कि वो उनकी हेल्थ को ख़राब कर रही है, ठीक है। तो ये चीज़ बहुत कॉमन है और ये हमें इसको देखना चाहिए कि बच्चों के अंदर तो ये इतना नुकसान ये वजह कर रही है कि बच्चों में शुगर कर रही है, बच्चों की हड्डियाँ बिल्कुल ख़त्म हो जाती हैं, ठीक है, और बच्चों के अंदर चर्बी ज़्यादा होना शुरू हो जाती है। कोलेस्ट्रोल तो बूढ़ों की बीमारी थी और कोलेस्ट्रोल अब बच्चों में आना शुरू हो गया। वो सारी चीज़ें लाइफस्टाइल चेंजेस की वजह से हैं, ठीक है।
ہم لوگ بالکل شفٹ ہو چکے ہیں فاسٹ فوڈ کے اوپر، بالکل شفٹ ہو چکے ہیں، گھر کے کھانے ہم نے چھوڑ دیے ہوئے ہیں، اور جو فاسٹ فوڈ ہم کھاتے ہیں ٹھیک ہے انہی کی وجہ سے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے۔ اور بچے بھی آج کل فاسٹ فوڈ کے شوقین ہیں، برگر کھانا ہے، پیزا کھانا ہے ٹھیک ہے، شاورما کھانا ہے اور چیز پراٹھے کھانے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ایسے کہیں جا کے اسٹور تو نہیں ہوتی نا، یہ ساری چیزیں جا کے آپ کے اندر فیٹس انکریز کرتی ہیں، اور جب فیٹ زیادہ ہوگا تو الٹیمیٹلی یہ پورا سائیکل چلے گا، جس میں شوگر بھی ہے، جس میں بلڈ پریشر بھی ہے۔ اب بچے، اتنا چھوٹا بچہ کیا بی پی کا مریض بن سکتا ہے؟ لیکن بنتے ہیں۔ تو یہ تو بچوں کی بات ہوگی۔ اب ہم بڑوں پہ آ جاتے ہیں، فیمیلز ہیں ٹھیک ہے، ڈائٹنگ کر رہی ہیں۔ ڈائٹنگ ان سینس کیا کر رہی ہیں کہ مطلب ان کا یہ ہوتا ہے ہمارا بیلی فیٹ نہ بڑھے، ہمارا اوور آل فیٹ نہ بڑھے، ہم سلم لگیں، لیکن انہوں نے کولڈ ڈرنکس پینی ہے ٹھیک ہے۔ سب سے پہلے اپنی لائف سے، اپنی روٹین سے کولڈ ڈرنک کو ٹوٹلی ایلیمنیٹ کرتے ہیں، ٹوٹلی ایلیمنیٹ کرتے ہیں، مطلب نا سے نو ٹو کولڈ ڈرنک، تو بڑا سا نو کرتے ہیں اس کو کہ نہیں پینی، آپ پانی پئیں۔ کبھی ایسا ہوتا ہے پیٹ خراب ہوتا ہے، اسپرائٹ پینی پڑ جاتی ہے، وہ ایک مطلب آن اینڈ آف والی چیز ہے، وہ آپ روٹین میں استعمال نہیں کر رہے۔ برگر آپ نے کھانا ہے آپ کھائیں، لیکن ساتھ آپ پانی پئیں ٹھیک ہے، آپ اوپر گرین ٹی کا مگ پی لیں۔ اگر آپ برگر کھانے کے بعد ساتھ کولڈ ڈرنک بھی پیتے ہیں تو وہ ڈبل چیز ہو جاتی ہے، اور کولڈ ڈرنک بھی شوگر ہے ٹھیک ہے۔ تو لڑکیوں کے اندر بیلی فیٹ زیادہ ہو جاتا ہے، تھائی فیٹ زیادہ ہو جاتا ہے، ہپس فیٹ زیادہ ہو جاتا ہے، یہ کولڈ ڈرنکس کی وجہ سے ٹھیک ہے۔ اور اس میں اتنی شوگر ڈلتی ہے کہ آپ کی سوچ۔ اور دوسرا جو ہم نے اب بڑے ہیکس دیکھے ہیں کہ جی کوک پکڑو اور واش روم کلین کر دو اس سے ٹھیک ہے، مطلب اس کو آپ اس میں ڈال دو اور چھوڑ دو اور واش روم کلین کر دے گی، مطلب کیا یہ آپ پی بھی رہے ہو ساتھ میں پھر؟ تو یہ چیزیں آپ نے دیکھنی ہوتی ہیں۔ مجھے بہت پسند ہے کوک، لیکن میں نے بالکل اس کو مائنس کر دیا، چھوڑ دیا، میں نہیں پیتی۔ اگر میرے سامنے بھی آ جائے تو میری کوشش ہوتی ہے کہ یار نہیں۔ اب میں نے لاسٹ ٹائم تھوڑی سی پینی شروع کر دی تھی، اور میں نے اس کے بعد نوٹ کیا کہ میری ہیلتھ تھوڑی سی ڈاؤن جا رہی ہے، کیونکہ مجھے نا سانس جلدی چڑھنا شروع ہو گیا تھا، مجھے میرا فیٹ زیادہ ہونا شروع ہو گیا تھا، بیلی فیٹ، اور میں نے بالکل اس کو دوبارہ سے ایلیمنیٹ کر دی ہے۔ یہ تو زہر ہے، پوائزن ہے، جو آپ اپنی زندگی سے اس کو نکال دیں۔ اگر آپ نے ہیلدی لائف اسٹائل چاہیے، اگر آپ کو اچھی باڈی چاہیے، سلم فٹ آپ ہوں، آپ کو بیماری بھی کوئی نہ ہو، ایک تو بولتے نا باڈی اچھی ہو، دوسرا یہ کہ بیماری بھی کوئی نہ۔ اگر فیٹ زیادہ ہوگا تو الٹیمیٹلی آپ کو شوگر ہو جائے گی، اور شوگر ہوگی تو بلڈ پریشر کا مسئلہ شروع ہو جائے گا، بی پی کا مسئلہ شروع ہوگا، تو کولیسٹرول تو ویسے ہی زیادہ ہے، ہارٹ ایشوز ہونا شروع ہو جائے گی۔ تو یہ ایک سائیکل ہے جو چلتا رہے گا، اٹس بیسیکلی اے ویشیس سائیکل ٹھیک ہے۔ تو آپ نے اس کو اسٹارٹ سے ہی روک لینا ہے، آپ اس کو بالکل جو ہے نا اسٹارٹ سے ہی ختم کر دیں۔ تو آئی ہوپ میری ویڈیو انفارمیٹیو ہوگی آپ کے لیے۔ مجھے چاہے کولڈ ڈرنک کوئی بھی ہے، اسپرائٹ ہے، آپ کی مرنڈا ہے، آپ کی کوک ہے، پیپسی ہے، اور پیپسی کے اوپر تو کوک کے اوپر تو لکھا بھی ہوتا ہے کہ کیفین، اس میں کیفین بھی ڈلتی ہے ٹھیک ہے۔ تو کوشش کریں کہ ان چیزوں کو نہ پئیں، نہ بچوں کو دیں، آپ نہیں پئیں گے تو بچے بھی نہیں پئیں گے۔ تو آئی ہوپ میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو کسی کو اپنی ویڈیو مجھ سے بنوانی ہے تو مجھے ضرور بتائیں، میں ضرور بناؤں گی، اور انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر آپ کے سامنے آؤں گی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ نیکسٹ ویڈیو میں ڈائبٹیز پہ بناؤں گی، شوگر پہ، کہ شوگر میں ہمیں کیا کیئرس کرنی چاہیے، اگر کسی کو شوگر نہیں ہے، کسی کو شوگر ہو جاتی ہے تو اس کے لیے ہمیں کیا کیئرس چاہیے ہوتی ہے۔ تو تب تک کے لیے دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔